अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आप लोगों के? ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं? मैं हूं आपका होस्ट अतांजुम, इटली से आपसे मुखातिब हूं। और दोस्तों, कुछ दिन हो गए आपसे मुलाकात नहीं हो पा रही थी। मैं बहुत मसरूफ़ था अपने जॉब के सिलसिले में। तो कल मैं थोड़ा सा फ्री था तो मुझे अचानक एक वाक़या अपना याद आया, जो एक सच्चा वाक़या है। तो मैंने कहा ये दोस्तों से शेयर करना चाहिए। तो दोस्तों, आपसे गुजारिश ये है कि आप इस टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब के बटन को आप दबा दें ताकि मैं सब्सक्राइब हो जाऊं आपके पास और मेरी नई वीडियोस आपको आसानी से मिलती रहें। ये एक खौफनाक वाक़या है। इटली के अंदर जब मैं शुरू में आया था तो हम यहाँ पे माल वगैरह बेचते थे मुख्तलिफ़ शहरों के अंदर। लेडीज़ हार वगैरह, पत्थरों के अंदर जो कीमती पत्थर होते हैं, तो बाज़ औक़ात हमें कुछ ग्राहक मिल जाते थे तो एड्रेस वगैरह देते थे कि आप फ़लाँ जगह पे गांव में या हमारी दुकान पे आना, तो हम वहाँ आपसे माल वगैरह लेंगे। इसी तरह इटली का एक शहर है आस्ती। मैं आस्ती में काम कर रहा था तो एक जगह पे मैंने माल दिया तो वहाँ पे एक औरत खड़ी हुई थी। उसने मुझसे कुछ माल ख़रीदा भी और उसने मुझे अपना एक एड्रेस दिया। उसने कहा ये एड्रेस है, इसके ऊपर आप आ जाना, जब आप वहाँ पहुँचोगे मुझे फ़ोन करना, मैं आपको गाड़ी में लेने आ जाऊँगी। तो वो कुछ दूर गांव के अंदर जाना पड़ता था कार में बैठ के। मैंने वो एड्रेस लिया और मैंने उसकी ट्रेन देखी आके फारिग वक्त में स्टेशन पे। पिछले टाइम का उसने मुझे कहा था शाम को आप आ जाना। मैंने कहा ठीक है, मैं 4 बजे का टाइम था हमारा। मैंने आस्ती स्टेशन पे आके एक ट्रेन देखी, क्योंकि उस स्टेशन पे तमाम ट्रेनें नहीं रुकती थी। कोई घंटे बाद ट्रेन कोई रुक जाए तो रुक जाए, या आधे घंटे के बाद, वरना ज़्यादातर ट्रेनें वहाँ से निकल जाती थी। मैंने एक ट्रेन पकड़ी वहाँ से। उस स्टेशन का नाम है सान दोमियानो दी आस्ती, यानी आस्ती शहर का वो प्रोविंस है, उसके अंदर जाना था। मैं ट्रेन में तकरीबन, इतना लंबा सफ़र नहीं था, कोई हार्डली 15 मिनट का सफ़र होगा। 15 मिनट का सफ़र करके मैं उस स्टेशन पर पहुंचा। ट्रेन रुकी, मैं वहां उतरा। मैं अकेला पैसेंजर था जो उस जगह पे उतरा। ट्रेन आगे चली गई। अब मैं उतर कर इधर उधर देखा, वो एक बिल्कुल ही वीरान स्टेशन है। कोई वहाँ पे आदमी नहीं, कोई वहाँ पे चरिंद परिंद कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। ऐसा वीरान स्टेशन। खैर, मैं उतर के पहली दफ़ा मैं उतरा था। आमतौर पे हम ट्रेन में बैठे होते थे, उस स्टेशन पे से ट्रेन गुजर जाती थी तेज़ी से। खैर, मैं उतर के मैंने स्टेशन का जायज़ा वगैरह लिया। मैंने उस औरत को फ़ोन किया उतर के। मैंने कहा भी मैं आ गया हूँ। उस औरत ने कहा कि आप वहाँ खड़े हो, मैं 15 से 20 मिनट तक पहुँच जाऊँगी। उसके बाद मुझे बड़ा अच्छा भी लग रहा था कि एक अजीब स्टेशन था, वीरान किस्म का स्टेशन, जहाँ कोई पैसेंजर नहीं, कुछ नहीं, ना स्टेशन मास्टर था वहाँ पे, ना वहाँ पे कुछ बैठने उठने की ऐसी जगह बनी हुई थी। बस दूर एक सन्नाटे से के अंदर, एक कोने के अंदर एक बेंच बिछा हुआ था। उस बेंच के ऊपर भी कुछ भी नहीं था। खैर, मैंने देखा, जाके एक थोड़ा सा जायज़ा लिया। जायज़ा लेकर और मैं वापस आया और एक झाड़ियों का झुंड सा था। मैं उन झुंड के पास खड़ा हो गया। मैं अपने ख़यालात में था, अपने हिसाब किताब में था। सोच रहा था कि कौन कौन सा माल है, कैसे कैसे देना है, कैसे ग्राहक होंगे। इतने में क्या देखता हूँ कि मुझे पता ही नहीं लगा कि मेरे पास से एक तकरीबन 4 से 5 फुट का सांप था, जो मेरे पास से ऐसे सरसराहट करता हुआ, लहराता हुआ गुजरा। और उसने मुझे कुछ नहीं कहा। अगर वो मुझे काटता तो मुझे काट भी सकता था और मुझे पता भी नहीं लगना था। खैर, जब वो मेरे पास से गुजर गया, मैं बड़ा हैरान हुआ और थोड़ी देर के लिए एकदम मैं सोच में पड़ गया कि यार ये कुछ भी कर सकता था, मैं मर भी सकता था। लेकिन बहरहाल अल्लाह का करम हुआ, वो सांप जो था
گزر گیا اور مجھے دور جاتا ہوا نظر آ رہا تھا. دور تقریباً 50 سے 60 فٹ کا فاصلہ ہوگا. وہ ایک سائیڈ کو مڑا جہاں پہ بینچ بچھے ہوئے تھے. میں نے اسے مڑتے ہوئے دیکھا. اس کے بعد میں نے دوبارہ جو دیکھا تو اور 2 سانپ انہی جھاڑیوں سے نکلے اور وہ بھی میرے سامنے سے لہراتے ہوئے اسی سمت میں چلے گئے. میں بڑا حیران ہو رہا تھا اور خوف کھا رہا تھا کہ یا اللہ یہ میں کہاں آ گیا ہوں، کیونکہ باہر بھی جنگل ہی جنگل تھا، کھیت ہیں، اندر بھی جھاڑیاں تھیں، کچھ پکی جگہ بنی ہوئی تھی پلیٹ فارم کی. بہرحال میں وہاں کھڑا ہوا تھا. وہ سانپ بھی دونوں میں نے وہاں جاتے ہوئے دیکھے. جب وہ چلے گئے تو مجھے کچھ تجسس سا ہوا کہ یار یہ گئے کہاں ہیں، مجھے دیکھنا چاہیے. خیر میں آہستہ آہستہ چلتا میں جب ان بینچوں کے پاس پہنچا، اس سے پہلے ایک چکر میں لگا چکا تھا، وہاں کوئی بھی نہیں تھا، نہ کوئی دوسرا راستہ وہاں آنے کا تھا کہ کہیں اور سے کوئی آ جاتا. میں دیکھ کے حیران رہ گیا کہ وہاں 3 مسافر بیٹھے ہوئے. ایک خوبصورت سی لڑکی بیٹھی اور 2 عجیب خوفناک شکل والے آدمی بیٹھے ہوئے. بڑی بڑی ان کی آنکھیں، اور وہ آنکھیں بالکل ایسی کہ میں بیان نہیں کر سکتا، پھٹی ہوئی آنکھیں جو جھپک نہیں رہی تھی، اور وہ مجھے دیکھ رہے تھے غور سے. خیر میں چلتا ان کے پاس پہنچا. میں نے ان سے کہا میں کہ یار تم ادھر کب سے بیٹھے ہو؟ کہہ رہے ہیں ہم یہاں کافی دیر سے بیٹھے ہیں. یہ بات ان کی زبان میں اٹالین میں کر رہا تھا. میں نے کہا حیرت ہے، میں تو ابھی یہاں ہو کے گیا تو کوئی بھی نہیں تھا. کہہ رہا نہیں ہم تو یہیں بیٹھے ہیں، تو نے دیکھا نہیں ہوگا. میں نے کہا اچھا. بہرحال میں نے کہا یار ایسا ہے، یہاں پہ میں نے 3 سانپ آتے دیکھے ہیں جہاں پہ تم بیٹھے ہوئے ہو، ذرا ہوشیار رہنا، یہ سانپ کہیں تمہیں کاٹ نہ لیں. تو انہوں نے مجھے بڑی ہی برے لہجے میں کہا بس ٹھیک ہے، اب تو جا، تو نے بتا دیے جا، یہاں کوئی سانپ وانپ نہیں آیا. میں نے کہا اچھا. مجھے کچھ شرمندگی سی بھی محسوس ہوئی، ان کا لہجہ اچھا نہیں لگا. میں وہاں سے واپس آ گیا. واپس آ کے میں وہاں پھر کھڑا ہو گیا. تقریباً اس معاملے کو 35 سے 40 منٹ گزر گئے. میں پریشان بڑا کہ یار جس عورت کو فون کیا تھا اس نے 15-20 منٹ کہا تھا، وہ آئی بھی نہیں، اور یہاں شام ہو رہی ہے، کیونکہ سردی کے دنوں میں یورپ میں 5 بجے مغرب ہو جاتی ہے. بہت میں پریشانی کی حالت میں تھا، اور نہ مجھے ٹائمنگ کا پتہ تھا کہ واپسی کی ٹرین یہاں سے کب ہوگی. خیر اچانک میرے فون پہ بیل آئی اور اس عورت نے کہا کہ انجم مجھے تقریباً 10 سے 15 منٹ اور لگیں گے، میرے والد کی طبیعت ذرا خراب ہو گئی تھی تو اس کو اسٹیبل کر لیا ہے، بس میں نکل رہی ہوں. میں نے کہا اچھا چلو ٹھیک ہے. مجھے حوصلہ سا ہو گیا. لو جی میں وہاں کھڑا ہو گیا. اتنے میں کیا دیکھتا ہوں، ایک ٹرین پھر اسی ڈائریکشن سے آئی جس پہ میں آیا تھا. وہ ٹرین وہاں آ کے رکی اور اس کے اندر سے میں نے دیکھا کہ 2 عورتیں ٹرین میں سے اتری، اور اتر کے وہ سامنے رستہ تھا وہاں سے وہ پیدل گئیں. آگے ان کی کوئی گاڑی کھڑی ہوئی تھی، اس میں بیٹھ کے چلی گئیں. میں بڑا حیران ہوا. میں نے کہا یار اگر وہ پیسنجر تھے 3 تو انہیں اس ٹرین میں چڑھنا چاہیے تھا، کیونکہ میری نظر کنٹینیو وہاں پر تھی. وہ ٹرین 2 منٹ رکنے کے بعد وہاں سے چلی گئی. پھر مجھے تجسس سا ہوا. میں نے کہا یار عجیب لوگ ہیں، چلو جا کے تو دیکھوں پتہ نہیں کیوں نہیں بیٹھے، یا بھول گئے، یا مجھے کچھ بے چینی سی لگی ہوئی تھی کہ وہاں نہ بندہ پہلے تھا، پھر 3 بندے تھے، اور پھر ٹرین میں بھی نہیں بیٹھے وہ. میں جناب آہستہ آہستہ چلتا ہوا وہاں جا رہا تھا. اندھیرا وہاں اور بڑھتا جا رہا تھا. کیا دیکھتا ہوں جا کے، آپ یقین کریں، جس بینچ کے اوپر وہ 3 بیٹھے ہوئے تھے اسی بینچ کے اوپر وہ 3 سانپ بیٹھے ہوئے وہاں پہ، ایسے کنڈلی مار کے وہ تینوں سانپ وہاں پہ بیٹھے ہوئے. اور ان میں سے جو ایک سانپ تھا، جیسے ہی مجھے دیکھا اس نے اپنا پھن ایسے سیدھا کر لیا. میں تو دیکھ کے بڑا خوف زدہ ہو گیا اور ایک میری عجیب سی کیفیت ہو گئی. میں نے کہا یا اللہ یہ کیا ماجرا ہے. 3 سانپ یہاں گئے، اس کے بعد یہاں 3 افراد بیٹھے، اس کے بعد اب یہاں 3 سانپ بیٹھے ہیں پھر دوبارہ سے. میں نے تو ان پہ نظر ماری. جیسے ہی سانپ نے پھن پھیلایا میں وہاں سے نکلا، واپس ہوا، اور تیزی سے میں اسٹیشن کی جہاں پہ جھاڑیاں تھی جہاں کھڑا ہوا تھا اسی سائڈ پہ آیا اور دعا کرنے لگا کہ یا اللہ جلدی سے وہ عورت آ جائے جو مجھے لینے آ رہی ہے، کیونکہ باہر اور بھی زیادہ خوفناک منظر تھا، باہر اور بھی جھنڈ تھے درختوں کے. بہرحال اللہ اللہ کر کے
3 से 4 मिनट गुजरे होंगे कि उसकी गाड़ी आई। गाड़ी आके रुकी, वो मुझे मिली और मैं गाड़ी के अंदर बैठ गया। तब ये वाक़या मैंने उस औरत को बयान किया। मैंने कहा ऐसे ऐसे बात है। उसने कहा अंजुम ये बड़े वीरान स्टेशन है, यहाँ पे कोई मुसाफिर चढ़ते उतरते नहीं है, लेकिन क्योंकि इलाका लगता है इसलिए गवर्नमेंट को यहाँ स्टॉप देना पड़ता है। तो मुझे नहीं यकीन कि वो कोई इंसान थे, वो ज़रूर कोई गैबी मखलूक थी जो यहाँ पर रहते हैं, और क्योंकि तूने उनका पीछा किया था इसलिए उन्होंने तुझे अपने आप को इंसानी शक्ल में आके ज़ाहिर किया। तो दोस्तों, मैंने ये वाक़या आपसे इसलिए शेयर किया कि मुझे यकीन है कि वो इंसान नहीं थे, क्योंकि वहाँ अंदर जाने का और बाहर आने का सिर्फ़ एक वाहिद रास्ता था, और उस वाहिद रास्ते से ना वो अंदर आए थे ना वो बाहर गए। और उसी बेंच पे उन तीनों सांपों का बैठना इस चीज़ को ज़ाहिर करता है कि वो यकीनन कोई गैर मखलूक थी। तो दोस्तों, ये एक वाक़या था जो बिल्कुल सच्चा वाक़या है, मेरे साथ गुज़रा, तो मैंने आपसे बयान किया। तो उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगा इंशाल्लाह, और आप लोग भी किसी सुनसान जगह में जाएं तो इन चीज़ों का एहतियात रखें। तो दोस्तों, अगली वीडियो तक के लिए अंजुम अता को इजाज़त दें। इंशाल्लाह जब मुझे सही टाइम मिलेगा तो मैं कोई आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड करूँगा इंशाल्लाह ताला। अल्लाह हाफिज़। बहुत बहुत शुक्रिया।